अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, खुश आमदीद कहता हूँ इमरान खान गज़नवी यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आपको सिखाऊंगा कि आप लोग अपने वीडियोस के लिए एक शूटिंग लाइट कैसे बना सकते हो, और वो भी निहायत ही कम बजट के अंदर। तो चलिए दोस्तों, वीडियो शुरू करते हैं। तो दोस्तों, शूटिंग लाइट बनाने के लिए हमें जो आप लोगों के सामने पड़ी हुई है ये सब चीज़ें हमें दरकार होंगी। जो सबसे पहली चीज़ है वो है ये एलईडी बल्ब। जितना ही बड़ा आपका बल्ब होगा उतनी ही ज़्यादा क्वालिटी आएगी वीडियो की। ये दूसरा जो हमारे साथ पड़ा हुआ है ये है एल्युमिनियम पेपर, ये है वायर, ये है ग्लू, ये है टेप, और ये है कटर, ये है पेन, और ये है स्विच, ये है होल्डर, और ये है बटा। अगर आप लोगों के पास ये कटर नहीं है तो आप कैंची का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। ठीक है दोस्तों, तो अगर आप लोगों के पास ये एल्युमिनियम पेपर नहीं है, लेकिन ऐसा क्या होता है कि वीडियो जो लाइट है उसकी क्वालिटी बहुत अच्छी आती है। अगर आप लोगों के पास ये नहीं है, या तो ख़रीद लो या आप वाइट कपड़े का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। ठीक है दोस्तों, और जो मेन चीज़ है हमारे साथ वो है काटन। इसमें इस शूटिंग लाइट का जो है ना मेन किरदार इसके अंदर मौजूद है। ठीक है दोस्तों, तो इन चीज़ों का हमें दरकार होगा इस चीज़ को बनाने के लिए। तो चलिए दोस्तों, वीडियो की जानिब बढ़ते हैं। तो फाइनली दोस्तों, मैंने उसको काटन को जो है ना 4 हिस्सों में काटा। ठीक है, अब आप लोगों ने इस काटन को इसी तरह से काटना है। ठीक है दोस्तों, जिसे मैं आपको दिखाता हूँ। इसका जो ये ऊपर वाला हिस्सा होगा वो 41 सेंटीमीटर का होगा। ठीक है, इसकी जो ये लंबाई होगी वो 25 सेंटीमीटर की होगी। ठीक है दोस्तों, और जो नीचे वाला जो इसका नीचे वाला सिरा है इसकी लंबाई 15 सेंटीमीटर होगी, और जो साइड से होगा दोस्तों ये 28 सेंटीमीटर होगा। ठीक है दोस्तों, ये भी 28 है दोस्तों, जैसे कि आप देख सकते हो। ठीक है दोस्तों, तो इसी तरह आपने बनाना है। तो अब हम क्या करेंगे, इसके ऊपर ये एल्युमिनियम का जो पेपर है दोस्तों, ये अब हम इसके ऊपर चिपकाएंगे। ठीक है दोस्तों, ये 4 हिस्से हैं, 3 हिस्से है, तो 4 हिस्से जो है ना दोस्तों सबको ही हम लोगों ने इस तरह चिपकाना है। ठीक है दोस्तों, तो दोस्तों जैसा कि आप देख रहे हो, हमने उसी काटन का जो हिस्सा था उसको हमने एल्युमिनियम के पेपर से जो है ना इसकी तरफ बिल्कुल चिपका दिया है। ठीक है दोस्तों, ये 4 हिस्से हैं दोस्तों, बिल्कुल 4 आपने सेम ही काटने हैं जैसे कि मैंने आपको बताया। ठीक है, ये 4 हिस्से हैं। तो ये वाला हिस्सा जो है ना ये बिल्कुल बुरा लग रहा है दोस्तों, तो हम लोग क्या करेंगे, आप इसे पेंट भी दे सकते हो। ठीक है दोस्तों, तो हम लोग क्या करेंगे, हम लोगों ने एक ब्लैक चार्ट लिया दोस्तों, तो इसके ऊपर हम जो है ना इसके इस वाले सिरे के ऊपर हम लोग इस चार्ट को चिपका देते हैं। चलो दोस्तों, वीडियो एक बार फिर शुरू करते हैं। सबसे पहले दोस्तों आप लोगों ने, मैं जल्दी से बता रहा हूँ दोस्तों, ये वीडियो पर लंबी हो जाएगी। तो दोस्तों माजरत चाहता हूँ, यहाँ पर जो मैंने सफ़ेद कपड़ा रखा था वो इस ब्लेड की वजह से सारा फट गया। इन आप लोगों ने एहतियात के साथ करना है दोस्तों। अभी जो है ना देखो ना, बहुत खूबसूरत लग रहा है। देखो ना, यहाँ पर मैंने ये किया, एल्युमिनियम का पेपर लगाया, यहाँ पर मैंने ब्लैक लगाया। ये बिल्कुल खाली था, मिट्टी की तरह दिख रहा था, लेकिन हम लोगों ने इसको और ख़ूबसूरत बना दिया। वैसा इसका कोई काम नहीं होता खूबसूरती के लिए। ये है, मैं इसको जो है ना टेप की मदद से एक दूसरे के साथ चिपका देता हूँ। ठीक है दोस्तों, तो दोस्तों जैसे कि आपको दिखाई दे रहा है, ये जो है ना अभी मैंने इसे काटा है, लेकिन मैं आप लोगों को दिखा नहीं सका, माजरत चाहता हूँ। सिंपली से आप लोगों ने जगह के मुताबिक काटना है। ठीक है दोस्तों, ये जो है ना इसको आपने फुट के साथ नापना है। ये जो है ना मैंने आपको पहले ही बताया था 15 सेंटीमीटर था, तो ये भी 15 सेंटीमीटर है। ठीक है दोस्तों,
اب ہم اس کو جو ہے نا اس کے اوپر لگائیں گے، ٹھیک ہے دوستو۔ لیکن لگانے کے بعد جو ہے نا پہلے ہم لوگوں نے کیا کرنا ہے، ایک منٹ دوستو، ہم لوگوں نے اس کے ساتھ اس کو اندر ڈالنا ہے، ٹھیک ہے دوستو، تھوڑا مضبوطی کے ساتھ۔ دیکھو نا یہ ڈل گیا اس کے اندر، لیکن پھر ہم لوگوں نے جو ہے نا دوستو اس کو اس کے اندر ڈالنا ہے، کچھ اس طرح دوستو، ٹھیک ہے دوستو، اس طرح ڈالنا ہے۔ لیکن اس سے پہلے اس دونوں سروں کے اندر ہم لوگوں نے تار بھی باندھے، ٹھیک ہے دوستو۔ تو چلیے دوستو اس کے اندر تار باندھتے ہیں۔ تو فائنلی دوستو میں نے جو ہے نا اس کو اس کے ساتھ اس کے اندر فٹ کر دیا ہے، اور اس کے اندر اب ابھی اپنا بلب لگائیں گے، لیکن اس سے پہلے ہم نے اس کو ادھر فٹ کر دینا ہے، ٹھیک ہے دوستو۔ ادھر ہم لوگوں نے اس کو اس کے ساتھ اس کے سروں کے ساتھ بالکل فٹ کر دینا ہے، ٹھیک ہے دوستو۔ تو پٹافٹ دوستو میں اسے آپس میں فٹ کر دیتا ہوں، ٹھیک ہے۔ تو دوستو فائنلی میں نے جو ہے نا اس کو اس کے اندر بالکل فٹ کر دیا ہے، ٹھیک ہے دوستو، یہ رہا، ٹھیک ہے۔ اب میں اس کے اندر یہ بلب لگا دوں گا، ٹھیک ہے دوستو۔ میں نے بلب لگا دیا دوستو، اب میں جو ہے نا لائٹ آن کروں گا، ٹھیک ہے دوستو۔ جی ہاں دوستو، جیسا کہ آپ دیکھ رہے ہو، یہ دیکھو لیکن اب جو ہے نا اگر ہم اس کو اسی طرح چھوڑیں گے ویڈیو کے دوران تو یہ بالکل برا لگے گا۔ ہم اس کے اوپر ایک سفید سا کپڑا یا پھر کوئی کاغذ لگا دیں گے، اور پھر ہم دیکھیں گے اس کے دوستوں اس کے اوپر ایک سفید کلر کا کوئی کپڑا ہو یا کوئی کاغذ کوئی فرق نہیں پڑتا، وہی لگائیں گے، ٹھیک ہے دوستوں۔ تو دوستو جیسا کہ آپ دیکھ سکتے ہو، ہم نے جو ہے نا اس کے اوپر ایک چارٹ لگا دیا ہے دوستو، یہ چارٹ ہم لوگوں نے لگا دیا ہے۔ لیکن اب ہم دیکھتے ہیں کہ اس کی کوالٹی کیسے ہے۔ ماشاءاللہ دوستو آپ دیکھ سکتے ہو کہ اتنی زبردست کوالٹی نہایت ہی زبردست نکلی ہے دوستو، بہت ہی زبردست طریقے سے یہ جو کام کر رہا ہے، بہت ہی زبردست طریقے سے دوستو۔ تو اسی خوشی کے موقع پر دوستو پلیز اس چینل کو سبسکرائب کرو، اور ساتھ ہی موجود بیل آئیکن کو ضرور پریس کرو تاکہ ہماری ہر نئی آنے والی ویڈیو آپ لوگوں تک بر وقت پہنچ سکیں۔ دوستو میں بہت دیکھ رہا ہوں دوستو، میں نے یہاں پر جو ہے نا ٹیپ کچھ زیادہ ہی لگا دی ہے، دیکھو نا اس کی خوبصورتی اب چلی گئی ہے۔ تو ہم لوگ اس کو بچانے کے لیے کیا کریں گے، اگر آپ لوگوں کے پاس بلیک ٹیپ ہے تو آپ وہ بھی لگا سکتے ہو، اگر نہیں ہے تو میں اسے اسپرے کر رہا ہوں، آپ بھی اسپرے کر سکتے ہو دوستو۔ چلیے دوستو اسپرے کرتے ہیں۔ تو چلیے دوستو اب اسے ہم اسپرے کرتے ہیں دوستو، مجھے اسپرے کرنا تو آتا بھی نہیں ہے دوستو، پھر بھی ہم کوشش کرتے ہیں۔ تو فائنلی دوستو میں نے اس چرچنگ لائٹ کو مکمل طور پر بنا لیا ہے۔ وہ سے گزارش ہے کہ پلیز میرے اس چینل کو سبسکرائب کرو، اور ساتھ ہی موجود بیل آئیکن کو ضرور پریس کرو تاکہ ہماری ہر نئی آنے والی ویڈیو آپ لوگوں تک بر وقت پہنچ سکے۔ تو چلیے دوستو اجازت دیجیے مجھے، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔